अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूँ और आज के वीलॉग में हम बात करेंगे दुनिया का मुकद्दर बदलने वाला है, जंगल का कानून खत्म होने वाला है, अमेरिका का जवाल शुरू, चीन और रूस का उरूज जो है वो उसके हवाले से बात करेंगे। साथ साथ बात करेंगे नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान दूरियां तेजी से बढ़ने लगी। साथ साथ बात करेंगे पाकिस्तान की यूनिवर्सिटियों में इसराइल का झंडा क्यों लहराया जा रहा है, उस पर भी बात करना जरूरी है। कुछ और खबरें भी इंपॉर्टेंट इस वीलॉग का हिस्सा होंगी। सबसे पहले बात करते हैं, चीन और रूस ने बीजिंग में होने वाली हालिया मुलाकात में सिर्फ दो मुल्कों के ताल्लुकात की बात नहीं की, बल्कि एक नए आलमी निजाम का इशारा दिया। शी जिनपिंग और व्लादिमीर पुतिन ने वाज़े अंदाज में कहा कि दुनिया अब जंगल के कानून पर नहीं चल सकती, जहां ताकतवर मुल्क कमजोर ममालिक पर अपनी मर्जी मुसल्लत करे। दोनों रहनुमाओं ने मल्टीपोलर वर्ल्ड यानी ऐसी दुनिया की बात की जहां सिर्फ अमेरिका नहीं बल्कि कई ताकतें मिलकर आलमी फैसला करेंगे। बीजिंग में होने वाली इस मुलाकात के बाद दोनों ममालिक ने दर्जनों मुआहदों पर दस्तखत किए, जिनमें तिजारत, तवानाई, टेक्नोलॉजी, मीडिया, ट्रांसपोर्ट, मसनूई जो है जहानत और दिफाई ताउन भी शामिल है। चीन और रूस ने इस बात पर जोर दिया है कि वो डॉलर के बजाय अपनी करेंसियों में तिजारत बढ़ाएंगे ताकि मगरबी मालियाती निजाम पर जो इन्हिसार जो है उसको कम किया जा सके। शी जिनपिंग ने कहा कि यकतरफा बालादस्ती का दौर खत्म हो चुका है, जबकि पुतिन ने कहा दुनिया अब एक नए मरहले में दाखिल हो चुकी है जहां मगरबी ताकतें अकेले फैसला नहीं कर सकती हैं। दोनों रहनुमाओं ने अमेरिका की खारजा पॉलिसी, जंगी मुदाखलतों और हेजमनी पर शदीद तनकीद की। अहम बात यह है कि चीन और रूस ने अक़वाम मुत्तहिदा, ब्रिक्स और शंघाई ताउन तंजीम जैसे प्लेटफॉर्म्स को मजबूत बनाने पर इत्तेफाक किया। उनका मौक़िफ़ है कि आलमी फैसले वाशिंगटन या नेटो के बजाय इज्तिमाई आलमी फोरम पर होने चाहिए। यही वजह है कि दोनों ममालिक न्यू टाइप ऑफ इंटरनेशनल रिलेशन जो है यानी नए आलमी ताल्लुकात की इस्तिलाह इस्तेमाल करते रहे। इसी तरह इस मुलाकात के आलमी सियासत में एक बड़ी तब्दीली के तौर पर इसको देखा जा रहा है, क्योंकि चीन और रूस अब खुलकर एक ऐसे निजाम की बात करते हैं जहां एशिया, अफ्रीका, लातीनी और अमेरिका और मशरकी वस्ती के ममालिक जहां पर आलमी ताकत के मराकज बन सके। उनके मुताबिक जंगल का कानून वो निजाम है जहां ताकतवर मुल्क जंगों, पाबंदी और दबाव के जरिए दुनिया चलाते हैं, जबकि आने वाला दौर ताकत के तवाज़ुन और मुश्तरका मफादात का होगा। ये मुश्तरका एलामिया पर दस्तखत हो चुके हैं, यानी अमेरिका का जवाल शुरू, डी डॉलराइजेशन का धचका ऑलरेडी ईरान दे चुका है। आने वाले दिनों में यानी दुनिया वैसे भी ये महकूम रहना पसंद नहीं करती, हर दुनिया आज़ाद ताल्लुकात बनाना चाहती है, अपना आज़ाद तिजारती मुआहिदा, आज़ाद तिजारत करना चाहती है। लेकिन अमेरिका के सैंक्शंस, कमज़ोर दुनिया को दबाना, खुद की हेजमनी को बरकरार रखना, अब ये नहीं चलेगा। बाकायदा न्यू ऑर्डर जारी हो चुका है, उस पर दस्तखत हो चुके हैं। आपके सामने मैं बार बार ये बात कर रहा हूं कि मगरबी दुनिया का जवाल शुरू हो चुका है और ये जो जंगल का कानून था कि एक अमेरिका जिसे चाहे मिटा दे, तबाह कर दे, बर्बाद कर दे अपने मफादात की खातिर, अब वो किस्सा खत्म। डी डॉलराइजेशन ऑलरेडी आप देख रहे हैं कि ईरान ने अब नए हुर्मुज़ में जो है डॉलर में तेल के हवाले से जो है मामलात को कहा कि भाई सब जो तेल खरीदेगा वो यौन में जो है या वो पैसे देगा या अपने जो अपनी करेंसी होती है मुल्क की उस पर मामला होगा। तो ओवरऑल ये बड़ी बैठक रही है और इस हवाले से पूरी दुनिया सोच विचार में और मगरबी दुनिया में भी इस वक्त एक भूचाल आ चुका है। ईरान के साथ मुमकिन डील और खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी ने एक बार फिर वाशिंगटन और तेल अवीव के दरमियान इख्तिलाफात को खुलकर रख दिया है। अमेरिकी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप और इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के दरमियान होने वाली टेलीफोन गुफ्तगू इंतहाई तलख हुई है, जिसमें ईरान के साथ मुजव्वज़ा सिफारती फ्रेमवर्क मरकजी नुक्ता था। रिपोर्ट्स के मुताबिक ट्रंप इंतजामिया एक ऐसे इब्तिदाई मुआहदे पर काम कर रही हैं जिसे लेटर ऑफ इंटेंट कहा जा रहा है। इस मुजव्वज़ा फार्मूले के तहत अमेरिका और ईरान के दरमियान एक वक्ती समझौता किया जाएगा, जिसके बाद तकरीबन 30 दिन के बाज़ाब्ता मुज़ाकरात शुरू होंगे। इन मुज़ाकरात में ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम, इलाकाई सलामती और अपने हुर्मुज़ जैसे हसास मामलात पर बातचीत की जाएगी।
बताया जा रहा है कि इस फोन के कॉल के दौरान ट्रंप ने नेतन्याहू को आगाह किया कि सालसी के जरिए एक नया रास्ता खुल सकता है जिसमें बाज अरब और इलाकाई ममालिक जो है अपना किरदार अदा कर रहे हैं। इस बात पर दोनों रहनुमाओं के दरमियान इख्तिलाफात शिद्दत इख्तियार कर गया। इसराइली क़यादत का मौक़िफ़ है कि ईरान पर दबाव और मुमकिन फौजी ऑपरेशन को बरकरार रखना जरूरी है, जबकि ट्रंप ईरान के साथ वक्ती सिफारती रास्ता खुला रखने के हक में नजर आते हैं। दोस्तों, जराये के मुताबिक गुफ्तगू के बाद नेतन्याहू शदीद बरहमी का शिकार रहे और इसराइली हलकों में इस कॉल का गैर मामूली हद तक कशीदा इसको करार दिया जा रहा है, यानी कशीदगी दोनों के दरमियान बढ़ चुकी है। इसराइल को खदशा है कि किसी भी किस्म की डील ईरान को दोबारा मुनज़्ज़म होने का मौका दे सकती है, जबकि अमेरिका का एक हिस्सा यह समझता है कि मुसलसल महाज आराई के बजाय वक्ती इस्तेहकाम ज्यादा फायदेमंद हो सकता है। इसी दौरान अमेरिकी रिपोर्ट्स में यह भी दावा किया है कि मुजव्वज़ा फ्रेमवर्क में ईरान की जौहरी सरगर्मियों पर महदूद जो कंट्रोल और इलाकाई कशीदगी में कमी जैसे नुकात शामिल हो सकते हैं। ताहम ये अभी इब्तिदाई मरहले में है और किसी हतमी मुआहदे तक पहुंचना बाकी है। ये सूरत हाल वाज़ेह करती है कि ईरान मामले पर अमेरिका और इसराइल एक सफ पर नहीं है। इसराइल फौरी और सख्त लाइन चाहता है, जबकि अमेरिका पॉलिसी में वक्ती सिफारतकारी और मुज़ाकराती रास्ता खुला रखने का रुझान बढ़ रहा है। दोस्तों, पाकिस्तान के हवाले से बात करते हैं, मैं हमेशा बात करते रहता हूँ कि पाकिस्तान में मुख्तलिफ NGOs, मुख्तलिफ सेक्टर, मुख्तलिफ मीडिया चैनल्स, मुख्तलिफ सहाफ़ी, मुख्तलिफ इन्फ्लुएंसर से कोशिश की जा रही है नॉर्मलाइजेशन की। जब से ये रिजीम आई है, इनको कोशिश ये थी कि इसराइल को कबूल किया जाए, एक्सेप्ट कर लिया जाए। उसके लिए आपको पता है कि फ़लस्तीनी झंडियों पर पाबंदी लगी, एहतजाज पर पाबंदियाँ लगी, मेन स्ट्रीम मीडिया, साथ साथ आपने देखा कि इसराइल की पार्लियामेंट को दिखाया गया, नेतन्याहू की बराह रास्त कॉन्फ्रेंस से दिखाई गई, और इसके साथ साथ आपको बताते चले कि पाकिस्तान में क्रिकेट स्टेडियम में जहाँ जहाँ किसी ने फ़लस्तीन का झंडा उठाया उस पर मुकदमा दर्ज हुआ। यह सारा कुछ क्यों हुआ, इसके पीछे आपको पता है कि इससे पहले भी मैं साइफर पर बात कर चुका हूं कि साइफर का आने का मकसद क्या था, इमरान खान को जेल में डालने का मकसद क्या था। ओवरऑल इसमें GCC कंट्रीज भी शामिल थे कि इमरान खान को साइड लाइन पे करके इसराइल के साथ हालात नॉर्मलाइज किए जाए। अब मुझे एक बात बताएं, कभी ऐसा हुआ है कि किसी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में इसराइल का झंडा क्यों रखा जाता है? इस पर बात करना जरूरी है। ये यूनिवर्सिटी ऑफ चकवाल के इंटरनेशनल रिलेशनशिप डिपार्टमेंट की एक स्ट्रेटेजिक कॉन्फ्रेंस में इस वक्त ये तस्वीर जो आपको नजर आ रही है, इसराइली झंडा मौजूद है। ये एक नई बहस इस वक्त सोशल मीडिया पे। सवाल यह है कि तालीमी इदारों में इस तरह की अलामती नुमाइंदगी आखिर किस पैगाम की तरफ इशारा करी है? पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहां इसराइल के साथ सिफारती ताल्लुकात सिरे से मौजूद ही नहीं है, वहां तालीमी सतह पर इसराइली यानी ये अलामतों का इस्तेमाल एक हसास मामला समझा जाता है। और अगर हम देखें, इससे तलबा के जहन में आहिस्ता आहिस्ता एक नॉर्मलाइजेशन बयानिया पैदा करने की कोशिश का तासुर मिलता है, यानी मुस्तकबिल में इसराइल के साथ ताल्लुकात को मामूल के तौर पर कबूल करने की जहन साजी की जा रही है। दोस्तों, यहाँ असल सवाल सिर्फ एक झंडे का नहीं है, बल्कि तालीमी पॉलिसी के समत का है। क्या यूनिवर्सिटियां आलमी बजट के नाम पर वही बयानिया फरोग दे रही हैं जो रियासती और अवामी मौक़िफ़ से मुख्तलिफ हैं? और अगर ऐसा नहीं है तो फिर ऐसी अलामतें क्यों, यानी ऐसे झंडे किसने नस्ब किए और किस मकसद के तहत ये सब कुछ किया जा रहा है? दूसरी जानब हुकूमत पर भी यह सवाल उठ रहा है कि खारजा पॉलिसी में अबहम और गैर वाज़ेह बयानिया खुद इदारों में कंफ्यूजन पैदा कर रहा है। जब रियासती सतह पर वाज़ेह मौक़िफ़ मौजूद ना हो तो तालीमी इदारे, सेमिनार्स, कॉन्फ्रेंस अक्सर मुख्तलिफ तशरीहात का शिकार हो जाते हैं। लेकिन ये तशरीहात जो है ये क्यों किया जाता है? लेकिन अगर मैं आपके सामने रखूं कि असल मसला झंडा नहीं है बल्कि बयानिए की जंग है। एक तरफ अवामी सतह पर फ़लस्तीन के हक में जज्बाती और तारीखी जो मौक़िफ़ है वो मौजूद है, जबकि दूसरी तरफ तालीमी और जो दीगर पॉलिसी हैं उसमें मुबैना तौर पर एक नरम तब्दीली के आसार महसूस किए जा रहे हैं। अगर रियासत ने इस हसास मामले पर वाज़ेह और शफाफ पॉलिसी न अपनाई तो ये खला मजीद तनाज़ और एतमाद का बहरान इसको जन्म दे सकता है। लेकिन दोस्तों, बात वही है, आप यूनिवर्सिटीज़ जितनी भी लिस्ट निकालें, इसके ऊपर कौन बैठा है, कौन ये इजाज़त देता है, कौन
اس وقت یونیورسٹیز کے معاملات کو سنبھال رہا ہے، تو پھر آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ اسرائیل کا یہ بیان عام کرنے کے لیے ایک طرف تو یونیورسٹیز میں ذہن سازی کی جا رہی ہے، اس کو نارملائزیشن کی طرف لے جا رہا ہے، میڈیا میں اس چیز کو بالکل عام کیا جا رہا ہے کہ بالکل ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اسرائیل اگر ہم اس کے ساتھ تعلقات بحال کرتے ہیں تو اس میں کیا ہو جائے گا۔ اور یہ وہ بیانیہ ہیں جو ماضی کی اسٹیبلشمنٹ میں یعنی جنرل باجوہ مختلف میٹنگز میں اس پر صحافیوں کے ساتھ بات کرتے تھے۔ بہرحال میرے پاس جو خبر ہے یہ میری نہیں ہے، انصار عباسی کا یہ کی خبر ہے جو آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ پس پردہ پی ٹی آئی اور حکام اسٹیبلشمنٹ کے درمیان باہمی اعتماد کی بحالی کا کام شروع ہو چکا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اور ریاستی حکام کے درمیان خاموش پس پردہ رابطوں کے نتیجے میں وہ اقدامات سامنے ہیں جنہیں باخبر ذرائع سیاسی کشیدگی میں کمی اور تصادم کم کرنے کے لیے اعتماد سازی کے اقدامات قرار دیتے ہیں۔ باخبر ذرائع کے مطابق حالیہ دنوں میں ایک اہم پیش رفت یہ ہوئی کہ پاکستان تحریک انصاف کے نمائندوں اور حکام کے درمیان ایک مفاہمت طے پائی ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ یہ پیش رفت ان وسیع تر پس منظر رابطوں کا حصہ تھی جن کا مقصد اعتماد کی فضا قائم کرنا اور کشیدگی کم کرنے کی گنجائش پیدا کرنا تھا۔ ان مذاکرات کے دوران حکام کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو کچھ واضح ریڈ لائن سے آگاہ کیا گیا۔ پہلی بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ فوج پر براہ راست تنقید سے گریز کریں اور اپنے بیانات یا عوامی خطابات جو ہیں اس میں مسلح فوج کو نشانہ نہ بنائیں۔ دوسری بات یہ اگر پارٹی رہنماؤں بشمول خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل افریدی اور عمران خان کے اہل خانہ کو اسلام آباد آنے کی اجازت ہوگی، تاہم حکام نے واضح کیا کہ منظم قافلوں یا احتجاجی جلوسوں کو حساس علاقوں کی طرف جانے یا راستے اختیار کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ یہ پیغام اسلام آباد کے جو ہے چنگی نمبر 26 کے قریب منگل کی رات ہونے والے پاکستان تحریک انصاف کے اجتماع کے بعد دیا گیا، جہاں خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ قیادت میں درجنوں گاڑیاں جمع ہوئی اور مختصر دھرنا دے کر پرامن طور پر منتشر ہو گئی۔ تیسری بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو اس بات سے بھی روکا گیا کہ وہ مبینہ طور پر غیر ذمہ دارانہ بیانات سے گریز کریں، خصوصاً دہشت گردی اور قومی سلامتی سے متعلق امور پر۔ اسی مفاہمت کے تحت گزشتہ راز گرفتار کیے گئے پاکستان تحریک انصاف کے بعض اراکین اسمبلی اور کارکنان کو بدھ کے روز رہا کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو پہلے ہی آگاہ کر دیا گیا تھا کہ ان زیر حراست افراد کو رہا کر دیا جائے گا۔ ذرائع نے بتایا کہ بشرا بی بی کو کمر درد کی شکایت ہے، اگر ڈاکٹر اسپتال میں داخلے کی سفارش کریں تو حکام انہیں طبی مراکز منتقل کرنے کی اجازت دے سکتے ہیں، بشرطے کہ پاکستان تحریک انصاف اس معاملے کو سیاسی رنگ نہ دے۔ ایک اور اہم پیش رفت میں حکام جو ہے عمران خان کی ایک بہن نورین خانم سے ملاقات کی سہولت فراہم کرنے پر غور کر رہی ہے، جن میں ان تک رسائی گزشتہ چند ماہ میں اگر آپ دیکھیں تو محدود رہی ہے، عمران خان سے کوئی ملا نہیں ہے۔ اس طرح ذرائع کے مطابق بشرا بی بی کی پیشوں کو بھی آنے والے دنوں میں اپنی والدہ سے ملاقات کی اجازت دی جا سکتی ہے۔ تو دوستو یہ انصار عباسی کی خبر ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ اب پی ٹی آئی کا کیا موقف ہے، پی ٹی آئی کیا کہتی ہے، ذرا اس پر بھی بات کرنا ضروری ہے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ کے مقدمے کی سماعت پاکستان تحریک انصاف کے وکیل بیرسٹر سلمان صفدر کی عدم دستیابی کے باعث ملتوی کر دی گئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بدھ کے روز ان کی سزا کے خلاف فوجداری اپیلوں کی سماعت ہوئی، تاہم ذرائع کے مطابق دونوں فریقین کی باہمی مفاہمت کے تحت سماعت اس انداز میں ملتوی گئی۔ فی الحال کوئی حتمی فیصلہ نہ ہو سکے۔ بہرحال کل جو ڈوگر صاحب نے باتیں کی ہیں وہ بڑی عجیب سی تھی، لیکن ایسا لگتا ہے کہ معاملہ کچھ ڈفرینٹ وے سے جا رہا ہے۔ پاکستان کی سیاسی فضا ایک بار پھر شدید تناؤ اور تصادم کی طرف جاتی دکھائی دے رہی، جہاں حکومت، ریاستی اداروں، پی ٹی آئی قیادت کے درمیان اعتماد کا خلا مزید گہرا ہو رہا ہے۔ عمران خان کی بہنیں تو سیاسی نہیں ہیں، کون سے سابق وزیر اعظم کی بہنوں کے ساتھ یہ سلوک ہوا ہے، کون سے جرنیل یا ججز کی بہنوں کے ساتھ یہ سلوک ہوا ہے؟ آپ نے ان پر زہریلا پانی ڈالا، بالوں سے پکڑ کر گھسیٹا، واٹر کینن کا استعمال کیا۔ سہیل افریدی نے کل یہ باتیں کی ہیں۔ سہیل افریدی کہتے ہیں کہ آئندہ منگل کو دوبارہ اڈیالہ جیل جاؤں گا۔ میں ایک مرتبہ پھر کہہ رہا ہوں کہ اگر ہمارے مطالبات نہیں مانے گئے تو ہم اگلے منگل کو مزید سخت رویے کے ساتھ اڈیالہ جیل کے باہر آئیں گے۔ تمام ایم این ایس، ایم پی ایس اس میں حصہ لیں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی تحریک انصاف کو وہ کہتا ہے کہ کسی کا باپ جو ہے وہ ختم نہیں کر سکتا ہے،
اب گولیاں چلائیں گے، ہم سینے حاضر کریں گے، آپ کتنے لوگوں کو شہید کریں گے، ہم اب اپنا جو آئینی اور قانونی حق ہے لینے آئیں گے۔ یہ دماغ سے نکال دیں کہ تحریک انصاف کو ختم کرنا ہے، کسی کی باپ کی بھی تحریک انصاف کو، یعنی کسی کا باپ جو ہے وہ بھی تحریک انصاف کو ختم نہیں کر سکتا ہے۔ سہیل افریدی کی خیبر پختونخوا اس میں انہوں نے گفتگو کی، انہوں نے کہا کہ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، ان کا یہ سلوک ہے، تو عوام کے ساتھ اس حکومت کا اسٹیبلشمنٹ کا کیا سلوک ہے؟ ہم پورے پاکستان کو گیس فراہم کر رہے ہیں، ہم پر گندم کی پابندی لگائی گئی ہے، کل ہم پر انہوں نے گولیاں چلائی ہیں، ہمارے کچھ لوگ زخمی ہوئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی جو ہے، علیمہ خان بھی ان کے ساتھ پریس کانفرنس میں موجود تھی، انہوں نے عمران خان کے صحت وہ کا حوالے سے کہا کہ ان کا کلاٹ کیسے آیا، ہمیں رپورٹ دکھائی گئی، نہ ہی ڈاکٹروں سے ملوایا گیا۔ جس نے ٹویٹ کیا نے بتایا کہ ڈاکٹر عادل نے مجھے کہا کہ 85% نظر جا چکی جو واپس نہیں آ سکتی ہے۔ عمران خان کو کچھ کھلایا جا رہا ہے جس سے کلاٹنگ ہو رہی ہے، ہمیں یہ قبول نہیں ہے کہ ان کو قید تنہائی میں رکھا جائے۔ خوفزدہ جو ہے انسان گولی چلاتا ہے، مجھے اٹھا کر لے گئے تھے، سہیل افریدی نے شور مچایا تو پھر انہوں نے مجھے اتارا۔ وزیر اعلیٰ کے پی سہیل افریدی جو ہیں وہ پی ٹی آئی رہنماؤں کی پریس کانفرنس میں انہوں نے خاص کر یہ معاملہ اٹھایا ہے۔ بہرحال اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، یہ ایک الگ موقف ہے ان کا، اور انصر عباسی کا موقف بھی جو اکثر اسٹیبلشمنٹ کا موقف ہوتا ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ اس میں سہیل افریدی نے یہ بھی کہا کہ پتہ نہیں یہ کیوں ڈرے ہوئے ہیں، سہمے ہوئے ہیں کہ جب بھی عمران خان کے ساتھ ملاقات کی بات آتی ہے تو پھر یہ ہمارے ایم پی ایز کو بندوقوں اور کارتوسوں سے ڈراتے ہیں۔ یہ وہ کہتے ہیں کہ ملک کو گیس، معدنیات، بجلی یعنی خیبر پختونخوا دے رہے ہیں، لیکن پنجاب ہماری گندم مسلسل بند کیے ہوئے ہیں، اور آنے والے دنوں میں جو ہے اس پر سخت مزید رد عمل آ سکتا ہے۔